बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गोंदल। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने डायरेक्टर जनरल FIA वाजिद ज़िया साहब को एक खत लिखा है, जो कि चीनी कमीशन के सरबराह है। ये खत क्यों लिखा है? मुस्लिम लीग नून असल में इससे क्या हासिल करना चाहती है और इसके पीछे मकासद क्या है, और हुकूमत यानी इमरान खान के खिलाफ क्या साजिश जो है वो मुस्लिम लीग नून की इसमें कारफरमा है। ये मैं आपको वीडियो में हकायक बयान करूंगा। आपको याद होगा जब शहबाज शरीफ पाकिस्तान आए तो एक तासर तो था कि उनकी मामलात तय हो गए एस्टेब्लिशमेंट के साथ, और इस हवाले से जो है वो बड़े पुरुम्मीद हैं, और ये बातें बहुत हो चुकी हैं, इस पर वीडियोस भी हो चुकी हैं, जिक्र होता रहता है। तो ये बातें आप सिर्फ जो है रिकॉल के लिए मैं कर रहा हूं कि आप याद कीजिए वो माहौल। और फिर जो है सुहेल वड़ैच साहब मुलाकात करते हैं शहबाज शरीफ के साथ, एक कॉलम लिखते हैं और उसके अंदर वो जिक्र करते हैं कि हमारी एक महीना पहले मुलाकात हुई थी, इलेक्शन से पहले मुख्तदर हल्के मिल रहे थे, 2 सहाफ़ी मुझ तक ये बातें पहुंचाया करते थे, और मैं तो पक्का वजीर आजम था, लेकिन भाईजान के बयानिए ने हमें तबाह बर्बाद कर दिया और हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं हुए। अब ये बात उन्होंने क्यों की, जरूरत क्यों पेश आई? जब खुद सुहेल वड़ैच ने कहा कि मुझे कुछ बातें, उन्होंने कहा कि ये आपने नहीं लिखनी, तो ये बेशक बाकी लिख दे, इसका मतलब है उन्होंने खुद ये बातें लिखवाई हैं। ये बात सिर्फ आप माइंड में लाइए। वो एक कहावत है, चोर भी कहे चोर चोर, चोरों से होशियार रहिए। असल बात ये हुई कि जब एस्टेब्लिशमेंट ने घास नहीं डाली शहबाज शरीफ को, और जो मीडिया के जरिए मीडिया के चंद लोगों ने शहबाज शरीफ को कहा कि अब माहौल बड़ा अच्छा है, ये हुकूमत नाकाम हो जाएगी और वैसे भी मुल्क डिफॉल्ट के करीब है, तो इस मौके से तुम फायदा उठाओ और अगर आ जाओ तो यहां पर आपके आने के बाद एक नया इनकलाब बपा हो जाएगा। हुकूमत फेल है, आवाम वैसे सड़कों पर आ जाएगी, ऊपर से कोरोना की वबा है और पैसे होने नहीं, मुल्क के पास खजाना खाली होगा। तो आप कहेंगे देखो मैंने तो डिंगी का खात्मा कर दिया था, हमने ये कर दिया था, और ये तो है ही नाकाम। तो अब वो काम हुआ नहीं। दूसरी तरफ जो एस्टेब्लिशमेंट है उसने वाज़े तौर पर जब झंडी दिखाई है, तो उस झंडी का जवाब देने के लिए जब बंदे के पास कोई, ज़ाहिर है मिलते थे ना सारे लोग, जब मिलते थे कोई आपका दोस्त आपसे मिलने वाला हो तो बंदा कहता है ना कि मैं अगर ये बात नहीं है तो धमकी के तौर पर ये बात मैं लीक कर दूंगा, या ये एक धमकी के तौर पर ये बात जो है कि हमारी मुलाकातें होती थी, ये सुहेल वड़ैच साहब ने ये बातें लिखी थी। अब ये बात आप समझ ले। अब जो है वो एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत है एक पेज पर, और इसमें एक तो कोरोना की वबा का इशू तो अपनी जगह, लेकिन वैसे ही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और फौज यानी और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, ये सारे अब एक पेज पे हैं कि हमने इस मुल्क को बचाना है, और जो हमसे गलतियां हुई हैं, कुछ चोरों डाकुओं को जो रिलीफ दिलाने में जिन्होंने किरदार अदा किया है उन्होंने भी माजरत कर ली। और अब इतनी कुर्बत का आलम है कि आपने देखा कि पिछले 2 हफ्तों के अंदर 2 मुलाकातें हुई थी DGISI की, एक मरतबा प्रेसिडेंट और वजीर आजम दोनों से हुई, एक मरतबा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से हुई। फिर जो है वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान DG हेड यानी ISI के हेड क्वार्टर तशरीफ ले गए, वहां पर आर्मी चीफ और दीगर जो सीनियर क़यादत फौज की थी उनसे मुलाकात हुई, और मामलात जो मुल्की होते हैं सलामती के, सिक्योरिटी के डिस्कस हुए। आज फिर जो है DGISI जो है वहां प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर घूम रहे थे, हमारे कुछ दोस्त वहां पर गए और वहां पर उन्होंने तस्वीरें भी बनाई। यानी इतना एक क्लोज जो है वो रिलेशनशिप, जिस तरह हुकूमत में एक मिसाली होना चाहिए, वो अब मिसाली जो ताल्लुकात हैं वो हुकूमत के अपने इदारों के साथ चल रहे हैं। अब इनको हो गई है सुरख झंडी। जब सुरख झंडी, वो लाल बत्ती, जो पहले तो लाल बत्ती दिखाई जाती थी लेकिन अब है झंडी, तो अब ये उन इदारों को जो कभी इनके साथ जिनके ताल्लुकात होते थे उनको ब्लैकमेल करते हैं, कभी कोई चीज ब्रेक करके, कभी कोई लीक करके कि हमारे पैसे ऐसे मिलते थे, गेट नंबर 4 से मिलते थे, मुलाकातें होती थी। और वो शेख रशीद साहब कहा करते थे कि वो कुर्बानी से पहले जब वो कहते थे कुर्बानी होगी, तो जब नहीं हुई थी तो उन्होंने कहा कि कसाई भाग गया, तो अब मेरा क्या कसूर है? तो अब जो शहबाज शरीफ जिस कसाई के कहने पर आए थे वो कसाई भाग गया है,
تو یہ مسئلہ بنا ہے شہباز شریف کے ساتھ۔ اب انہوں نے کہا جی کہ یہ جو آٹا چینی بحران آیا ہے اور اس کے ساتھ قرضوں کا کمیشن ہے، یہ سارے آئی پی پیز، یہ ہم اس حکومت پر اور پریشر بڑھائیں، اور اس کا یہ ٹول استعمال کیا گیا ہے کہ شہر خاقان عباسی نے ایک ایف آئی اے کو لیٹر لکھا اور اس میں کہا کہ خرم دستگیر اور میں دونوں ملنا چاہتے ہیں، ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ جناب ڈی جی آئی ایف یعنی ایف آئی اے صاحب اور جو سربراہ ہے چینی کمیشن کے، کہ کس طرح یہ کرپشن ہوئی، کس طرح بد انتظامی ہوئی، اور جس کی وجہ سے یہ اتنا بڑا جو ہے وہ سکینڈل کھڑا ہوا ہے۔ اب دیکھیں، یہ وہ شخص ہے جس نے اس ملک کا ایل این جی کا معاہدہ کیا ہے اور اربوں روپے دینے کا یہ ملک پاکستان پابند ہے۔ صرف پوری دنیا میں ایل این جی سستے امپورٹ ہو رہی تھی، اور یہ بندہ جو ہے شاہد خاقان عباسی مہنگی پاکستان کی آنے والی حکومتوں کے گلے میں باندھ کے یہ چلا گیا۔ اب یہ کرپشن اور بد انتظامی بتائے گا، آپ اس سوچ پر آپ کیا کہہ سکتے ہیں، کوئی الفاظ نہیں ہے۔ لیکن بہرحال اب جو ہے شہباز شریف کہتے ہیں کہ اصل میں اس کے قصوروار ہیں نیازی صاحب یعنی عمران خان اور عثمان بزدار، یہ ہم ایف آئی اے کو بتانا چاہتے ہیں اور یہ ہم ثابت کریں گے، اور یہ پورا جو ایجنڈا ہے ان کا یہ ہے۔ اب ایک بات تو صحیح ہو گیا، ان کے جانے سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ ڈی جی ایف آئی اے جو ہے اس پر ان کو اعتماد ہے، اور یہ وہی واجد ضیاء صاحب ہے جنہوں نے پاناما کی انویسٹیگیشن کی تھی۔ تو ان کا یہ جانا اور اجازت مانگنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ انہیں واجد ضیاء پر اعتماد ہے، اور واجد ضیاء نے جو پاناما پر جو ہے وہ انکوائری کی تھی، وہ انکوائری بالکل درست تھی، اس کو انہوں نے ریکگنائز کر لیا۔ اب اس سے وہ مقاصد کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کو پتہ ہے نہ اس میں عمران خان کا قصور ہے، نہ کوئی عثمان بزدار کی بدنیتی ہے، اگر ہوئی بھی تو ویسے ہی حکومت جو ہے کمیشن کے مطابق اس نے فیصلہ کرنا ہے، کمیشن نے ویسے ہی ساری چیزوں کی تو وہ تحقیق کر رہا ہے، اگر عثمان بزدار بھی ذمہ دار ہوگا تو ہٹایا جائے گا، اور یہ بھی شنید ہے کہ شاید علیم خان جو ہے اس وجہ سے ان کی جگہ جو ہے وہ فل کرے گا اگر ایسی صورتحال بنتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں اصل جو ایجنڈا ہے وہ کیا ہے اس کے پیچھے، یہ تو اگر یہ نہ بھی جائیں شاہد خاقان عباسی یا دوسرا، وہ تو ایف آئی اے ویسے جو بھی ادارے سارے مل کے کمیشن انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، اور پرائم منسٹر خود کہہ رہا ہے کہ بے شک میرے خلاف ہو کسی اور کے خلاف ہو، چھوڑنا نہیں ہے، آپ نے پوری جو رپورٹ دینی ہے۔ اب یہ پھر کیوں گئے ہیں بتائیے؟ اب ایک تو ان کا مقصد ہے حکومت کو پریشر ڈالنا، جیسے میں نے کہا چور بھی کہے چور چور، چوروں سے ہوشیار رہیے، چور جو ہوگا وہ زیادہ شور ڈالے گا کہ وہ چور ہے، وہ چور ہے، وہ دیکھو چور ہے۔ اچھا، اب ایک اور مقصد ہے ان کا، وہ یہ کہ نیب جس طرح احتساب کے حوالے سے مقاصد حاصل کرنے میں فیل ہوا ہے، اور ان کی جو پراسیکیوشن کی کمزوری کی وجہ سے اور بعض لوگوں کے ملنے کی وجہ سے جو نیب سے ریلیف ملتا ہے، اور نیب آرڈیننس میں بھی ظاہر ہے تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، یعنی باقاعدہ وہ ایکسٹینشن ہوگی یا بلکہ مدت ختم ہو رہی ہے تو قومی اسمبلی سے ایکٹ آف پارلیمنٹ بنے گا۔ اب نیب جو ہے اس طرح احتساب جو کرنا چاہیے وہ نہیں کر پا رہی۔ اب آگے جو پرائم منسٹر کرنے جا رہے ہیں، خواہ یہ قرضہ کمیشن ہو، خواہ باقی کمیشن ہو، ایف آئی اے، ایس سی سی پی، اینٹی کرپشن اور اس طرح کے جو ادارے ہیں ایف آئی اے یا ایف بی آر، اس طرح کے ادارے جو ہیں ان کے ذریعے احتساب کا عمل شروع ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی یا پی ٹی آئی کے بھی جو سابقہ حکومتوں میں رہے، جنہوں نے کرپشن کی، جنہوں نے اس ملک کو لوٹا، یہ اب ان نون لیگ والوں کو بھی پتہ ہے، یہ خان صاحب اس کا اعادہ بھی کر چکے ہیں، اور حکومتی ذرائع اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر جو زیادہ انویسٹیگیشنز ہوں گی، زیادہ تفتیش اور تحقیق ہوگی، وہ یہ ادارے کریں گے، چونکہ نیب جو ہے وہ جیسے خود نہ کود پڑا تو ان کو زیادہ اب ان پر اعتماد جو ہے نہ عمران خان کا ہے اور نہ باقی لوگوں کا ہے۔ تو اب یہ کیا کریں گے؟ انہوں نے ایف آئی اے کو جو ہے وہ لیٹر لکھا، ایف آئی اے اگر ان کو بلا لیتا ہے تو ایف آئی اے کے کمیشن تو جو مناسب سمجھے گا وہ رپورٹ دے گا نا، جو گلٹی ہو گئے ایکچول وہ گلٹی بتائے گا کہ یہ ان پر چارج فریم ہونا چاہیے، یہ مجرم ہے، یہ ملزم ہے، اور یہ بندے بے قصور ہیں۔ تو اگر ان کی مرضی کے مطابق نہ ہوا تو پھر یہ کہیں گے دیکھیں جی یہ ایف آئی اے اور یہ جو نیازی ہے یہ گٹھ جوڑ ہے، جیسے انہوں نے نیب نیازی گٹھ جوڑ کا نعرہ جو ہے وہ لگایا ہوا ہے اپنے خلاف، جب بات ہو یہ کہتے ہیں یہ گٹھ جوڑ ہے۔
इसी तरह ये वाजिद ज़िया को और ये जो इदारे SCCP ISI AIB जितने भी इस कमीशन के अंदर बाकी कमीशन के अंदर हैं, उनको ये मुतनादिया बनाना चाहते हैं। ये जो सारी आने वाले दिनों के अंदर इनके, और फिर दूसरी बात ये है कि सबसे बड़े इसके अंदर जो सब्सिडी है और इसमें मुजरम जो है आने वाले दिनों में मुमकिन है ये खुद हूं। शहबाज शरीफ जो भेज रहे हैं इनको, शरीफ इनकी जो शुगर मिल्स हैं और IPPs के अंदर भी ये इन्वॉल्व है, तो इन्होंने मुल्की खजाने को हजारों जो है वो अरबों रुपए जो है वो खाया है और लूटा है, मिलकर लुटाया है अपने इनके फ्रंट मैन के जरिए। तो अब ये क्या करेंगे, ये पहले ही इन इदारों को करेंगे, कमीशन को मुतनादिया बनाएंगे, इदारों को मुतनादिया बनाएंगे, और अगर इनके मुताबिक अगर वो हो जाए फिर तो ठीक है। अगर इनके मजाज के मुताबिक नहीं होता तो ये होगा कि इनको मुतनादिया बनाया जाएगा, FIA को, वाजिद ज़िया की क्रेडिबिलिटी को खराब किया जाएगा और इसको नियादी गठ जोड़ करके इस तरह का बबेला और शोर मचाएंगे। और अगर कल को ये कमीशन खुद कह दे कि ये शहद खाकान अब्बासी LNG पर भी कमीशन बनेगा, तो वो कहेगा कि जो है ये बंदे ने पाकिस्तान को डबोया है, शहबाज शरीफ ने TTs भेजी हैं। तो ये सारे जो मामलात हैं आने वाले दिनों के अंदर ये इदारे करने जा रहे हैं, और इन इदारों को मुतनादिया बनाने के लिए, ताकि पहले ही मुतनादिया बना दिया जाए इन शख्सियात को, इदारों को, और कहा जाए कि ये तो इंतकामी कार्रवाई हो रही है, ये हमारे साथ जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है। तो ये खत जो है शहद खाकान अब्बासी से शहबाज शरीफ ने लिखवाया है और वो इसमें चाहते हैं कि उस्मान बुज़दार और इमरान खान जो है उनका नाम लिया जाए, शोर शराबा किया जाए, ब्लैकमेल किया जाए। असल हदफ जो है वो मैं आपको बता चुका हूं और आप इसको देख भी लेंगे। ये टारगेट है, अब ये टारगेट आप देखिएगा, आगे आगे वो कहते हैं होता है क्या, तो ये आप देखते जाएं। मगर इस साजिश को यकीनन FIA का जो कमीशन है, यानी वाजिद ज़िया साहब की सरबराही में ISI IB जितने भी इदारों के लोग हैं वो और हुकूमत दोनों को इल्म है कि ये चोर क्या वारदात डालने जा रहे हैं, इसलिए ये इस साजिश के अंदर नाकाम होंगे। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपने मेजबान साजिद गुंदल को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।